बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सबसे पहले बात करते हैं कि परवाज़ में ताख़ीर पर मुसाफिरों के हुकूक क्या हैं। सिविल एविएशन का कहना है कि फ़िज़ाई सफ़र में ताख़ीर होने पर मुसाफिरों का हक है कि वो कानून के मुताबिक मुकर्रर मराहत के हुसूल के लिए मुतालबा करें। सिविल एविएशन के ट्विटर पर इस हवाले से जारी आगाही नोटिस में मज़ीद कहा गया है कि अगर परवाज़ में होने वाली ताख़ीर 1 घंटा है तो इस सूरत में मुताल्लिका फ़िज़ाई कंपनी से ड्रिंक्स वगैरह तलब की जा सकती हैं। परवाज़ में होने वाली ताख़ीर 3 घंटे तक होने की सूरत में फ़िज़ाई कंपनी मुसाफिरों को हल्का खाना फराहम करने की पाबंद होती है, जबकि ताख़ीर 6 घंटे या इससे ज़्यादा होने पर मुताल्लिका एयरलाइन से होटल तलब किया जा सकता है, जिसमें ट्रांसपोर्ट की सहूलत भी शामिल होगी। सिविल एविएशन के कवानीन वाज़ेह हैं। इस हवाले से अगर किसी को परवाज़ में ताख़ीर का सामना करना पड़ता है और फ़िज़ाई कंपनी मुसाफिर को मुकर्रर मराहत नहीं देती, इस सूरत में एयरपोर्ट पर मौजूद सिविल एविएशन के काउंटर से रुजू करके अपने हक का मुतालबा किया जा सकता है। गैर मुल्की मुलाजमीन के मुआहिदों की तस्दीक का दूसरा मरहला शुरू। सऊदी वज़ारत इफ़रादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद ने प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों और इदारों को किवा प्लेटफॉर्म के जरिए मुलाजमीन के 50% मुआहिदों के इंदराज का पाबंद बना दिया है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत इफ़रादी क़ुव्वत ने जुमेरात को मुलाजमत के मुआहिदों के इंदराज के दूसरे मरहले का आगाज़ किया है। इसके तहत निजी इदारों और कंपनियों पर पाबंदी आयद की गई है कि वो अपने मुलाजमीन के 50% मुआहिदों का इंदराज की वह प्लेटफॉर्म पर कराए। साल रवां की पहली सहमाई में 20%, दूसरी सहमाई में 50% और तीसरी सहमाई में 80% मुआहिदों का इंदराज कराना होगा। वज़ारत इफ़रादी क़ुव्वत ने की वह प्लेटफॉर्म पर मुलाजमीन के मुआहिदों के इंदराज के मकासद का तस्करा करते हुए कहा है कि वज़ारत चाहती है कि आजिर और अजीर के हुकूक महफूज हों, मुलाजमीन को कंपनियों और इदारों में खुशगवार माहौल मुहैया हो। ऐसा होगा तो वो ज़्यादा बेहतर शक्ल में काम कर सकेंगे और उनकी पैदावारी सलाहियत में इजाफा होगा। इसका एक मकसद ये भी है कि निजी इदारों और कंपनियों को सऊदी कानून मेहनत का पाबंद बनाया जाए और मुलाजमत के मुआहिदों का डेटा सही होने का इत्मीनान हासिल किया जाए। वज़ारत इफ़रादी क़ुव्वत ने तवज्जो दिलाई है कि मुताल्लिका इदारे की जानिब से मुलाजमत के मुआहिदे के इंदराज के बाद मुलाजिम दर्जशुदा मुआहिदा को मंजूर या मुस्तरद भी कर सकता है। वज़ारत इफ़रादी क़ुव्वत ने इत्मीनान दिलाया है कि आजिर और अजीर यानी फरीकैन की मंजूरी के बाद ही किवा प्लेटफॉर्म पर दर्ज किया जाने वाला मुआहिदा हतमी शक्ल इख्तियार करेगा और इसी सूरत में इसे किवा पर मोतबर करार दिया जाएगा। ईद उल फितर की तातीलात में जवाजात के कौन से दफातर खुले रहेंगे। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने ईद उल फितर के दौरान मुमलिकत के 13 रीजनों और उनकी अहम कमिश्नरियों में अपने दफातर के औकात कार जारी कर दिए हैं। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने कहा है कि रियाज शहर के अल रुमाल मोहल्ले में महकमा पासपोर्ट का दफ्तर हफ्ते के तमाम दिन खुला रहेगा। औकात कार रात 9 बजे से 1 बजे तक होंगे। अल खिर्ज कमिश्नरी के रोशन माल में दफ्तर इतवार से जुमेरात तक रात 9 से 1 बजे तक रमजान के आखिरी दिन तक खुला रहेगा। महकमा पासपोर्ट का कहना है कि जद्दा में अल सरफी माल और अल तहलिया माल के दफातर इतवार से जुमेरात तक रात 10 बजे से 1 बजे तक रमजान के आखिरी दिन तक खुले रहेंगे। महकमा पासपोर्ट का कहना है कि मुमलिकत के दीगर रीजनों और कमिश्नरियों में हमारे दफातर रमजानुल मुबारक के दौरान इतवार से जुमेरात तक सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक और ईद अय्याम में इतवार से जुमेरात तक सुबह 8 से दोपहर 2:30 बजे तक खुले रहेंगे। पाकिस्तान से सऊदी अरब का फ़िज़ाई रूट, मुसाफिर ज़्यादा, परवाज़ें कम। सबिया अलियास कराची की रिहायशी हैं। वो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी PTCL से रिटायर्ड होने के बाद अब ज़िंदगी में एक बार हज या उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब जाना चाहती हैं। उनका कहना है कि 3 बरस कबल सरकारी हज स्कीम के तहत दरख्वास्त जमा करवाई थी, लेकिन कोरोना की पाबंदियों के बायस हज के लिए नहीं जा सकी। सबिया अलियास ने बताया है कि इस साल नीयत थी कि रमज़ान का आखिरी अशरा मक्का मदीना में गुजारूंगी,
لیکن ٹریول ایجنٹس کہتے ہیں کہ فلائٹس کم ہیں اور مسافروں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ پہلے سے بکنگ کروانے والے ہی اس سال رمضان میں عمرے پر جا سکیں گے۔ رمضان کے آخری عشرے سے قبل پاکستان سے عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب کا سفر کرنے والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پاکستانی اور سعودی ایئر لائنز سمیت دیگر نجی ایئر لائنز کی بکنگ تقریباً مکمل ہو چکی ہے۔ چانس پر عمرے کی ادائیگی کی درخواست دینے والوں کی ایک طویل فہرست ایجنٹس کے پاس انتظار میں ہے۔ واضح ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سعودی ایئر لائنز اور پی آئی اے سمیت 6 سے زائد ایئر لائنز براہ راست فلائٹ آپریشنز جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ دبئی، قطر اور ترکی سمیت کئی ممالک کی ایئر لائنز اپنے ملکوں سے ہوتے ہوئے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان فلائٹ آپریشنز جاری رکھے ہوئے ہیں۔ 4 دہائیوں سے پاکستان اور خلیج ممالک کے درمیان ٹریول کا کاروبار کرنے والے یحییٰ پولانی نے کہا ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان فضائی سفر کرنے والوں کی تعداد کے حساب سے پروازیں ناکافی ہیں۔ عمرہ اور حج زائرین کے ساتھ ساتھ روزگار کے حصول کے لیے پاکستانیوں کی بڑی تعداد سعودی عرب سفر کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے ایک نئی ایئر لائن بنانے کی بات کی گئی ہے جو خوشائند ہے۔ اس سے پاکستان سے سعودی عرب سفر کرنے والوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس سے جہاں ایک جانب روزگار بڑھے گا وہیں مسافروں کو بھی سہولت ملے گی۔ یحییٰ پولانی کا کہنا تھا کہ ابھی صرف اتنی بات سامنے آئی ہے کہ ایک نئی ایئر لائن بنائی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے ابھی تک ہمارے پاس کوئی شیڈیول نہیں آیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ان مسافروں کی تعداد اور اس روٹ پر ٹکٹ کی مانگ زیادہ ہونے کی وجہ سے کئی ایئر لائن سعودی عرب اور پاکستان میں اپنے آپریشنز بڑھانے پر غور کر رہی ہیں۔ حال ہی میں پاکستان کی ایک نجی ایئر لائن نے بھی پاکستان سے سعودی عرب کا فلائٹ آپریشن شروع کیا ہے۔ یحییٰ پولانی کا کہنا ہے کہ قومی ایئر لائن کے پاس جہاز کم ہونے کی وجہ سے اب پہلے جتنی پروازیں آپریٹ نہیں ہوتی ہیں۔ اس دوران کچھ پرائیویٹ ایئر لائن سعودی عرب اور پاکستان سے تو چل رہی ہیں لیکن ڈیمانڈ کو پورا کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ ایویشن سے جڑے امور پر گہری نظر رکھنے والے سینئر صحافی محمد صلاح الدین نے بتایا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان روٹ ہمیشہ سے کافی مصروف رہا ہے۔ اس روٹ پر سال کے 12 مہینے ہی دباؤ رہتا ہے۔ قومی ایئر لائن پی آئی اے نے بھی اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے سعودی عرب کے شہر القصیم کے لیے اپنا آپریشن شروع کر دیا ہے اور ایئر سیال نے بھی سعودی عرب کے لیے پروازوں کا آغاز کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کی قومی ایئر لائن سمیت دیگر نجی ایئر لائنز بھی اس روٹ پر کام کرنا چاہتی ہیں کیونکہ یہاں ٹریفک بہت زیادہ ہے۔ کورونا سے شفایابی میں اضافہ، نئے کیسز میں کمی۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ گزشتہ ایک روز میں کورونا کے مزید 225 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ وائرس سے متاثرہ مزید افراد کی تصدیق ہونے کے بعد اب تک کورونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 8,38,117 تک پہنچ گئی ہے۔ عاجل نیوز نے وزارت صحت کی جانب سے 14 اپریل 2023 بروز جمعہ کو جاری ہونے والے اعداد و شمار کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مملکت کے مختلف ریجنز میں 325 افراد کورونا سے صحت یاب ہوئے ہیں، جس کے ساتھ ہی اب تک اس وائرس سے شفایاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 8,23,622 ہو گئی ہے۔ کورونا سے گزشتہ ایک روز میں کسی ہلاکت کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ وزارت صحت کا مزید کہنا تھا کہ مملکت میں اس وقت کورونا کے ایکٹیو کیسز کی تعداد 4,859 ہے، جن میں سے 79 کی حالت نازک ہے۔ یہ تھی اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔